मुफस्सिर कुरान अल्लामा कारी मोहम्मद तैयब नक्शबंदी के बयानात सुनने के लिए हमारा यूट्यूब चैनल अल्लामा तैयब नक्शबंदी जरूर सब्सक्राइब करें और बर वक्त वीडियो अपडेट के लिए बेल आइकॉन प्रेस। बाबा जी रहमतुल्लाह ताला अलैह ने दर्जाए शहादत पा के दुनिया से दर्जाए शहादत पा के, इसलिए कि 104 के बुखार में वो लाहौर से इस्लामाबाद गए पहुंचे और रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इज्जत का पहरा दिया, हुकूमत से अपनी बात मनवा के उठे। ये उनकी शान थी कि जहां बैठते थे अल्लाह उनकी मदद फरमाता था और अपनी बात मनवा के उठते थे। वो अपनी बात मनवा के उठे। 104 के बुखार में गए और वहां की सर्दी ने पकड़ लिया और 2 दिन के अंदर अंदर विसाल फरमा गए। आज मैंने एक हदीस पाक पढ़ी है और लिखी है, वो इससे रिलेटेड है। वो ये है कि एक सहाबी नौजवान था, उसका नाम था अब्दुल्ला। ग़ज़वा तबूक के हवालों से ये चीज है वाक़यात में। वो छोटे थे तो उनका बाप फौत हो गया था, उनके चचा ने उनको पाला और उन पर नेमतों की बरसात कर दी। चचा ने घोड़े, ऊंट, बकरियां, जानवर, सोना, चांदी उन पे निछावर करता रहा। वो नौजवान सुनता था, कबीला मुज़ैना से ताल्लुक रखता था, मदीना शरीफ के करीब वो कबीला रहता था। वो नौजवान सुनता था कि अल्लाह ने अपना आखिरी नबी मबऊस फरमाया है। आने जाने वाले लोगों से वो हुजूर के तज़किरे सुनता था और गायबाना हुजूर से मोहब्बत करता था। गायबाना सरकार को बिन देखे आप पर दुरूद शरीफ पढ़ता था। मक्का फतह हो गया, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मक्का से वापस आए तो वो अपने चचा से कहता है, ऐ चचा, मैं इंतजार करता था कि तू इस्लाम लाए, लेकिन लगता है तू नहीं इस्लाम लाने वाला, तो मुझे इजाजत दे दे, मैं कमली वाले के दरबार में हाजिर हो जाऊं, मैं कलमा पढ़ूं और मैं मुसलमान हो जाऊं। उसने कहा कि इन आमंत बिमुहम्मदिन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नज़अतु अन्का कुल्ल शैइन आतैतुका, अगर तूने उनका कलमा पढ़ा तो जो कुछ भी मैंने तुझे दिया है सब कुछ तुझसे छीन लूंगा, हत्ता कि तेरे ऊपर जो लिबास है ना ये भी मेरा है, ये भी छीन लूंगा। अभी उसने बात की ये तो उस नौजवान ने सारी चाबियां उठाकर उसके आगे रखी, कहा ये ले अपने घोड़े, ये ले अपने ऊंट और ये ले अपना सीमो ज़र, मुझे नहीं चाहिए, मुझे मोहम्मद अरबी का दीदार चाहिए। ये हदीस मैंने बहुत पहले अबू नईम में भी पढ़ी थी, दलाइल नबूवत अबू नईम की, और लिखी भी थी, लेकिन आज फिर ताज़ा हो गई कि उसने कहा कि तू अपने घोड़ों और ऊंटों के साथ मेरा ईमान खरीदना चाहता है, हम बाजार मुस्तफा में बिके हुए हैं। सब कुछ दे दिया। अपनी माँ के पास आए, माँ ने अपनी चादर के 2 टुकड़े किए और उस नौजवान को दिए, एक उसने नीचे बांधा, एक उसने ऊपर लिया और लिबास भी उतार के दे दिया और रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में हाजिर हो गया। मस्जिद में आकर रात को सोया, सुबह सरकार तशरीफ लाए, आपने नमाज पढ़ाई। वो पहली सफ में बैठा हुआ था, 2 चादरें लपेटे हुए। हुजूर अलैहिस्सलाम ने देखा, फरमाया मन अंता, तू कौन है, तू को नया बंदा है। उसने सारी कहानी सुनाई। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया अंत अब्दुल्लाह ज़ुल बिजादैन, आज है तेरा नाम हो गया 2 चादरों वाला। अंत अब्दुल्लाह
ذل بجادین، بجاد کہتے ہیں چادر کو، آج سے تیرا نام عبداللہ ذل بجادین۔ آج حدیثوں کی کتابوں میں اور سیرت کی کتابوں میں اس کا نام ہی جہاں بولا جاتا ہے ذل بجادین۔ صحابہ بھی اس کو جب بلاتے تھے تو کہتے تھے ذل بجادین، دو چادروں والا مشہور ہو گیا۔ غزوہ تبوک آیا، وہ سرکار کے ساتھ گیا، کہنے لگا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دعا فرمائے، اللہ مجھے جام شہادت عطا فرمائے، اللہ مجھے رتبہ شہادت عطا فرمائے۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے عجب دعا فرمائی، اللہم انی احرم دمہ علی الکفار، اے اللہ میں اس کے خون کو کافروں پر حرام کرتا ہوں۔ اللہم انی احرم دمہ علی الکفار، میں اس کے خون کو کافروں پر حرام کرتا ہوں۔ وہ عرض کرتا ہے یا رسول اللہ ما اردت ذالک انما اردت شہادتا فی سبیل اللہ، میں نے تو یہ نہیں چاہا تھا آقا، میں تو آپ کے نام پر قربان ہونے کے لیے آیا ہوں، میں تو اللہ کی راہ میں شہادت حاصل کرنا چاہتا ہوں۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا جواب دیا؟ فرمایا من خرج فی سبیل اللہ فاصابہ الحمى ومات بذالک فہو شہید فی سبیل اللہ۔ فرمایا جو اللہ کی راہ میں نکلا اور اس کو بخار آ گیا، اسی میں موت آ گئی، وہ بھی اللہ کی راہ میں شہید ہو کر گیا۔ اور فرمایا من وقصت دابتہ فمات فی سبیل اللہ فہو شہید فی سبیل اللہ، جس کو اس کی اونٹنی نے گرا دیا، اس کے جانور نے گرا دیا، اس طرح مر گیا، وہ بھی اللہ کی راہ میں شہید ہو کر گیا ہے۔ چنانچہ اس کو تیز بخار آیا اس نوجوان کو اور فوت ہو گیا۔ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے خود جنازہ پڑھا، آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے خود جنازہ پڑھا۔ ایک صحابی کہتے ہیں بلال ابن حارث مزنی رضی اللہ تعالیٰ اسی قبیلہ مزینہ سے تعلق رکھتے تھے کہ رات کو عشاء کے بعد میں نے دیکھا کہ بلال حبشی ایک شمع لے کر کھڑے ہیں، میں قریب ہوا تو دیکھا قبر کھودی ہوئی ہے اور ابو بکر و عمر رضی اللہ عنہما ایک میت کو نیچے اتار رہے ہیں، خود حضور صلی اللہ علیہ وسلم قبر میں تشریف فرما ہے۔ حضور نیچے ہیں، میت کو اتارا اور اس میں ڈالا اور اپنے ہاتھوں سے دفن کیا۔ عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی آنکھوں میں آنسو آئے اور کہنے لگے یا لیتنی کنت صاحب ذالک القبر، اے کاش کہ وہ قبر والا میں ہوتا اور محمد مصطفیٰ کے ہاتھوں تدفین کا مقام حاصل کرتا۔ سرکار کے عاشقوں کو سرکار یوں نوازتے ہیں، اور میں سمجھتا ہوں کہ بابا جی کو بھی اللہ کی راہ میں بخار آیا اور بخار سے اللہ کی راہ میں گئے تو اللہ نے ان کو بھی درجہ شہادت عطا فرمایا۔ وہ شہید ہیں، بلکہ وہ تو شہیدوں کے بھی ایک بڑے مرتبے والے ہیں کہ ان کے نام سے اللہ تعالیٰ لوگوں کو جذبہ شہادت عطا کرتا ہے۔ خدا تعالیٰ ان کے درجات کو بہت بلند فرمائے اور ان کے مشن کو ہم زندہ رکھنے والے بنے۔